بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے عزیز بچوں، السلام علیکم۔ میں آج سے 54 سال پہلے کا 8 دسمبر مجھے بار بار یاد آتا رہا ہے۔ جو ہی میں عاصم منیر صاحب کا گارڈ آف آنر دیکھتا تھا، سارے آگے کھڑے ہیں، نیوی والے بھی اور ایئر فورس والے بھی، سب کے نے اپنی گردنیں جھکا دی ہیں۔ ایک ہی شخص ہے جو منظر پہ چھایا ہوا ہے، عاصم منیر، عاصم منیر، عاصم منیر پلس فیلڈ مارشل عاصم منیر۔ کیونکہ نیوی کے بھی ہو گئے، ایئر فورس کے بھی ہو گئے، بڑی افواج کے بھی ہو گئے، پھر فیلڈ مارشل بھی ہو گئے۔ تو یہی یحییٰ خان کے پاس تھا، اس سے کچھ زیادہ نہیں تھا۔ ہم آج کے دن 8 دسمبر کو ڈھاکہ ایئرپورٹ پہ پہنچ گئے۔ ہمارا دورہ مشرقی پاکستان کا مختصر کر دیا گیا، کیونکہ جو انڈیا نے یا ان کے جن کو ہم اپنا غدار کہتے تھے، انہوں نے ہمارے سروں کی قیمتیں لگا دی اور ہمیں جو سیکیورٹی پرووائڈ کرنے والی افواج پاکستان تھی، انہوں نے ہمیں اندر سے کہہ دیا کہ ہم آپ کی سیکیورٹی مزید نہیں دے سکتے، آپ جتنی جلدی ہو سکے آپ مغربی پاکستان لوٹ جائیں۔ اب ایئرپورٹ پہ ہم نے 10-12 دن جو گزارے بنگلہ دیش کے اندر، مشرقی پاکستان تھا، تو کوئی چیز چھپی نہ رہی۔ ہمارے ایک دوست تھے، بہت اچھے آدمی تھے ویسے، راشد بٹ صاحب، بھٹو صاحب کے دوست بھی تھے۔ یونیورسٹی میں ہمارے ساتھ وائس پریزیڈنٹ بھی لیفٹ کے پینل سے وہی منتخب ہو گئے، دوسرا سارا پینل تو ہم تقریباً اسلامی جمعیت طلباء کا تھا۔ تو وارث میر صاحب تھے ہمارے اس وفد کی، یہ حامد میر صاحب کے والد، وہ اس کی ہماری سرپرستی ان کی تھی۔ تو جب ہم بیٹھے تھے واپسی کے لیے، سب لوگ ایک بات سے تو متفق تھے کہ پاکستان اب نہیں رہے گا۔ راشد بٹ نے کہا کہ آئندہ ہمیں ویزا لگا کے آنا پڑے گا۔ میں زیادہ دکھی تھا کہ بات تو سچ کہہ رہا ہے، لیکن دل نہیں مانتا تھا، کیونکہ جو ہم نے دیکھا وہاں صدر گھاٹ
ढाका में, पलटन मैदान में, चट्टग्राम में, बारिशाल में, सारा एक मंजर जो था, एक मसनूई हॉल चढ़ा हुआ था। सदर घाट के लोगों के एक तरफ हम गए तो सारे दूर तक पाकिस्तान के झंडे, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो हमें कुछ लोगों ने कहा कि ये सारे पाकिस्तान से गद्दारी कर चुके हैं, झंडे देख के ना खुश हूं। बंदरगाह का जो इलाका है सदर घाट कहलाता है। तो एक हॉल चढ़ा दिया जाता है। 54 के साल की बात है, कोई इतनी ज्यादा दूर की तारीख भी नहीं है। हमारे हाइब्रिड निजाम को कुछ लोगों ने कबूल कर लिया। जिन लोगों ने कबूल कर लिया उसमें मगरबी पाकिस्तान की जमात इस्लामी भी शामिल हो गई थी, पीपल्स पार्टी थी और बाकी तमाम पार्टियां जो इधर थी। तो उसमें पीडीपी थी, नाम लेता जाऊंगा। इन्होंने फौज का साथ देने का ऐलान किया। वो वहां इंटरकॉन्टिनेंटल में बैठ के टिकटें भी लोगों को तकसीम कर रहे थे, अपने कोटे की टिकटें क्या थी, सीटें थी। पीपल पार्टी जो जनरल इलेक्शन में, वहां इलेक्शन नहीं लड़ी, जिमनी इलेक्शन हो रहे थे वहां, इन्होंने भी अपने 2 वजीर बना लिए, मियां महमूद अली कसूरी, और अभी जिंदा है मेरे दोस्त है मियां खुर्शीद कसूरी। ये टिकटें दे रहे थे लोगों को। पीपल पार्टी है नहीं, तो पता था जिसको टिकट देंगे वो 100% जीता हुआ होगा, किसी ने मुकाबले ही नहीं करना। उन्होंने इलेक्शन का बाइकाट कर दिया था। इस पूरी असेंबली को आपने कालअदम करार दे दिया हो, अवामी लीग को, फिर उसके सारे एमएनए को, तो उन्होंने आके इलेक्शन में हिस्सा लेना नहीं था। तो इस तरीके से पूरे मशरकी पाकिस्तान पे भी हमारी जमहूरी निजाम आ गया। आज फिर मुझे याद यही आता है जनरल आसिम मुनीर के जरिए, और ये यकीन मानिए कि कोई भी हैसियत न हो, जो ही वो इस मुल्क का आर्मी चीफ बनता है, वो अगला सदर अपने आप को तस्वर करता है, कहता है ये मेरा हक है भाई, अगर इस तरीके से नहीं दोगे तो 4 और ओहदे भी क्रिएट कर देता है। जैसे अभी ये अब 3-4 ओहदों के ऊपर बड़ा जमान है हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब। तो मैं सच्ची बात है कि बड़ा दुखी दिल था। कुछ मजाक कर रहे थे, वो भी बैकग्राउंड हुई था, राशिद बट मजाक में कह रहे थे, हम दुखी दिल से, क्योंकि उनका तो पीपल्स पार्टी का था भी यही कि भाई परे जाता है जाए, मशरकी पाकिस्तान जन्नत में जाए, हमें इक़्तिदार मिलता है। अगर मशरकी पाकिस्तान साथ रहा तो मेजॉरिटी तो मुजीब शेख की है। आज भी सेम सूरत हाल आती है। मुस्लिम लीग चाहती है कि तहरीक इंसाफ की ठुकाई हो जाए,
ایسے کہ اس کو زمین پر زندہ نظر نہ آئے. تحریک انصاف پیپل پارٹی اس سے بڑھ کر یہ خواہش رکھتی ہے، کیونکہ اگر وہ زندہ رہی تو پھر یہ تو مردہ جماعتیں ہیں، باقی ساری کی ساری مردہ جماعتیں ہو چکی ہیں. عمران خان کی پارٹی ہے، اور تو اس ملک میں پارٹی اس الیکشن تک تو سامنے نظر بھی نہیں آتی. اب جو ہمارے چیف صاحب ہیں عاصم منیر صاحب، وہ مرے ہوئے گھوڑوں کو چابک مار رہے ہیں. چابک مرے ہوئے گھوڑے کو چابک سے چلانے کی یہ روحانی کلمات ہو سکتا ہے. سید ہے، اس کے چابک سے یہ مردہ گھوڑا چل پڑے. مسلم بھی مردہ گھوڑا ہے، اور پیپل پارٹی بھی مردہ گھوڑا ہے. جماعت اسلامی تو تصویر میں ہی نہیں ہے. یہی جو بھی ملے گا. ہمیں ابھی تک بھی سوچ ہے نا، ہم کہتے ہیں گھوڑا مکروہ ہے، ترکی والے گھوڑا کہتے ہیں. تو وہ مردہ گھوڑے کو بھی حالات سمجھ لیں. مولانا فضل الرحمان کے بارے میں کوئی پیشین کوئی تو کی نہیں جا سکتی. وہ تو گہرا سمندر ہے سیاست کا. ان کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کرنی پڑے گی. اچھا باقی تو کچھ رہ نہیں جاتا نا. تو ملک تو جو ہے وہ بڑے خوش ہیں ہم کہ چل رہا ہے. آج انڈونیشیا کے صدر بھی آئے ہوئے ہیں. انہوں نے باقاعدہ اسرائیل کو ریکگنائز کیا ہوا ہے. پچھلے آپ اندازہ کرنے سرکاروں کے بعد سے کتنے صدر پاکستان میں آئے ہیں انڈونیشیا کے. ملائیشیا والے پھر بھی آتے رہے ہیں، جن کو عبد الرحمان آ گیا تو عبد الرزاق آ گیا، پھر ابھی ان کا. ورنہ یہ تو جو انڈونیشیا ہے وہ تو ان کا صدر ادھر کا رخ ہی نہیں کرتا پاکستان کا. اب تشریف لائے ہوئے ہیں. وہ یہی بتا رہے ہیں کہ کیونکہ ہمارے تو مسئلے یہاں کے زیادہ چھڑکے نا، ہم بھول چکے ہیں غزہ کو، ہم اپنے فلسطینیوں کو بھول چکے ہیں. لیکن جو وہاں کی پالیسی ساز ادارے ہیں دنیا کے، جو مخلوق کام یہ کر رہے ہیں، وہ جاری رکھا ہوا ہے انہوں نے اپنا کام. ہمیں وہ یہ ہمت بندھانے کے لیے آئے ہیں کہ آپ اس فوج میں شامل ہو جائیں جو اسرائیل کے کہنے پہ بن رہی ہے. اب ہم تو کچھ اور زیادہ نہیں جانتے، لیکن ہم فلسطینیوں سے پہلے بھی کئی دفعہ غداری کر چکے ہیں. پاکستانی ہماری افواج کسی کے چکر میں. پہلے تو ابھی جب آزاد پاکستان بھی نہیں تھا تو فلسطین میں یہاں انڈین جو آرمی گئی برطانیہ کی، زیادہ تر پنجابی مسلمان اس فوج میں تھے جو ترکوں کے خلاف لڑے، فلسطین سے ان کو نکالا. یہ ہماری فوج تھی، مکے میں بھی تھے. لیکن نا وہ ہم تو حاضر ہیں، کچھ بھی کرا لو. تو اب پھر وہ یہ سارے کے سارے گدھے جمع ہو رہی گدھے، وہ ان کا خون مار کے پھر ان کے ہاتھیں بھی نکال کے کھا جائیں گے.
मैं महदूद आज रहना चाहता हूँ 10-12 दिनों तक। मेरे ज़हन पे मशरक़ी पाकिस्तान छाया हुआ है। 16 तारीख तक जो है वो एक एक मंजर मेरे सामने खड़ा है। मैं किसी और बात की तरफ तवज्जो भी नहीं देना चाहता। इस तरह अंदाजा करें कि जो गज़ा वाली है, मैं भी मुजरिम हूँ उनका। हमें यहाँ की बातें याद रही। बांग्लादेश ने तो मसला हल कर लिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे यहाँ के एक दो थे लिखने वाले, ज्यादा तो नहीं है, एक वो हसन निसार है, किसी जवेद आशिम बांग्लादेश न मंजूर, बांग्लादेश न मंजूर, कुछ पता ही नहीं है। बंगाली अलग होना चाहते थे। मैंने कहा यार तुम यहां बैठ के देखते थे, एक नंबर के हॉस्टल के बंगालियों को से मिलके तुम कहते थे सारा बंगाली। हम वहां जाके आए थे, जानते थे कि बंगाली पाकिस्तान से अलग नहीं होना चाहते। ये जो इंडियन की उनकी साजिशें थी। और फिर हमारे वहां की फौज की करतूतों की वजह से वो अलग हुए। आज वो कहां खड़े हैं? बांग्लादेश में सारी इकोनॉमी को भी उन्होंने चेंज कर दिया है, सारी सियासत को चेंज कर दिया है। नजरियात वही वापस वाले उठे क्या खड़े हुए हैं जो अल्लामा इकबाल ने बताए थे, जो ख्वाब दिखाए थे, वो ख्वाब देख रहे हैं। हम तो भूल चुके हैं। यहाँ पे हमारे हालात ऐसे पाकिस्तान में, पल्ले कुछ है नहीं इनके। हमारे आसिम मुनीर साहब के तो फड़े देखिए फड़े। और भाई पाकिस्तान के अवाम बार बार कह रहे हैं कि वो इमरान खान को अपना लीडर तस्लीम कर चुके हैं। आप हमारी तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगा दो, इमरान खान को जेल से ना निकलने दो। लेकिन जब तक उससे को आगे नहीं आने के लिए रिक्वेस्टें करोगे, हाथ जोड़ोगे, वक्त वक्त होता है। ये भुट्टो के भी हाथ जोड़ रहे हैं। आपका तो अदालत जो है ये काम बड़े करता रहता है। और भुट्टो को मनाने के लिए इटली में भेज दिया था आपने वो सभाकर को कि अब आइए और अब आप इस इक़्तिदार के सिंहासन पे तशरीफ रखिए। फिर उसने आपकी पिटाई की। इस वक्त तक ना मुलविस हो आप सियासत के अंदर, पाकिस्तान की जमहूरी तर्ज फिक्र के ऊपर कायदे आज़म के हकाम को मानना पड़ेगा। आज जो दिखा रहे थे डेली टेलीग्राफ और दूसरे तीसरे, मादरी मिलत बार बार कह रही थी कि ये लोग जो है ये गासिब हैं, कंट्रोल किए बैठे हैं। पार्लिमानी निजाम के लिए मैं निकली हूं, लड़ूंगी। तो फिर क्या हुआ? उसे इन्होंने कहा कि ये इंडियन एजेंट है। अपनी मां को,
अपनी माँ को हमने कहा इंडियन एजेंट है, अपने रूहानी बाप को कैद आजम को हमने कहा कि तुम तो मुल्क के मामलात में दखल अंदाजी मत करो, वो बंद नहीं करते तो हम जानते हैं, भेज देंगे आपको जियारत। फिर जब हम कैदियों को बरतानिया के दौर में भी कहते थे भेज देंगे मच जेल के अंदर, फर्क क्या था जियारत में और मच जेल के अंदर? कोई ज़रा फर्क भी नहीं था। कैद आज़म ने मच जेल भुगती है जिंदगी के आखिरी दिनों में। सोचो कि हमने क्या क्या है इस कौम के साथ। हम सब मुजरिम हैं और अभी सोचने को तैयार नहीं है। सोच लो, इसी में हमारी आने वाली जनरेशन्स का भला है। मेहरबानी।